बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस ताज़ा तरीन गर्मा गर्म खबरों के साथ आज फिर हाज़िर खिदमत हैं। नादरीन, साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को आजकल चौधरी परवेज़ इलाही बहुत याद आ रहे हैं, लेकिन मसला ये है कि परवेज़ इलाही आजकल खुद बहुत मुश्किल में हैं और जनरल साहब की कोई खिदमत या मदद नहीं कर सकते। परवेज़ इलाही का जिक्र बाजवा साहब ने पिछले दिनों अपने ख़ास हल्काए अहबाब में किया है और कहा है कि शरीफ बरादरान से जब उनकी आखिरी बार डील हो रही थी तो चौधरी परवेज़ इलाही ने उन्हें सख्ती से रोका था और कहा था कि शरीफ बरादरान का एक मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है और फॉल्ट ये है कि जब मुश्किल में होते हैं तो पांव पकड़ लेते हैं और जब ताकत में आ जाते हैं तो उसी शख्सियत के सर के बाल पकड़ लेते हैं कि जिसके कुछ अरसा कबल तक उन्होंने पांव धो धो कर पीने का वतीरा अपना रखा होता है। नादरीन, ये तबसरा यहाँ रावलपिंडी इस्लामाबाद के पावर कॉरिडोर्स में टॉक ऑफ द टाउन बना हुआ है और साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा बड़ी तकलीफ में है क्योंकि शरीफ बरादरान ने अचानक झपट कर उनके सर के बाल पकड़ लिए हैं, बल्कि जकड़ लिए हैं और बिलवास्ता तौर पर ऐसे अज़ाइम पर जाहिर किए जा रहे हैं कि वो कमर जावेद बाजवा को भी परवेज़ मुशर्रफ जैसे इबरतनाक अंजाम से दो चार कर देंगे। इस खौफनाक हमले के शदीद रद्दअमल में नाज़रीन, जनरल कमर जावेद बाजवा ने भी 5 फ़ोन कॉल्स करके कुछ गालम गलोच की है और जवाबी धमकियां भी दी हैं। ये कुछ तो मीडिया और सोशल मीडिया पर रिपोर्ट हो चुका है और जो ताज़ा तरीन इस हवाले से डेवलपमेंट्स हुई हैं वो आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। 3 फ़ोन कॉल्स नाज़रीन ख्वाजा आसिफ को की गई हैं और 2 फ़ोन कॉल्स वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को की गई हैं। साबिक आर्मी चीफ इतने आग बगोला थे कि उन्होंने शहबाज शरीफ को वो ताने भी मार दिए कि जिनका आम हालात में कमर जावेद बाजवा जैसा धीमे मजाज का फौजी अफसर तस्वुर भी नहीं कर सकता। जनरल कमर जावेद बाजवा पर ये अचानक उफ्ताद क्यों आन पड़ी है और इस हवाले से ये पुराना जुमला नए अंदाज में क्यों गर्दिश कर रहा है कि गल वध गई है मुख्तारिया, हुकूमत दसदी नहीं पई। नाज़रीन, ये इंतहाई सनसनीखेज स्टोरी आज तफसील के साथ आपके साथ शेयर करेंगे कि साबिक आर्मी चीफ इतने आग बगोला क्यों हैं और इस जलती पर तेल कैसे गिरा और इस मामले में मियां नवाज शरीफ, ख्वाजा मोहम्मद आसिफ और हनीफ अब्बासी का क्या किरदार है। तफसील में जाने से पहले हम नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हमारी ऐसी ही एक्सक्लूसिव और मिर्च मसाला वीडियोस और ख़बरें आपको बर वक्त और बाकायदगी के साथ मिलती रहें। नाज़रीन, साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा के एहतसाब के हवाले से मियां नवाज शरीफ ने अपने ख़ास लड़ाका बटेरे ख्वाजा आसिफ के ज़रिए जो मुहिम लॉन्च कर रखी है, इस हवाले से मज़ीद दिलचस्प अंदर की स्टोरी सामने आई है। पहले कहा जा रहा था कि साबिक आर्मी चीफ ने फ़ोन करके ख्वाजा आसिफ को पंजाबी में गालियाँ निकाली हैं, लेकिन अब खबर ये आई है कि ये पंजाबी वाली गालम गलोच 2 फ़ोन कॉल्स पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को भी जनरल बाजवा साहब की तरफ से की गई है और दोनों में बाजवा साहब का पारा बहुत हाई था और ये कहा जा रहा है कि उन्होंने यहाँ तक इशारा दिया कि आप गाड़ी की डिग्गी में बैठकर यहाँ पहुँचे हो, वापस उसी डिग्गी में बिठाकर फिर घर भेजेंगे। नाज़रीन, ज़राए का कहना है कि नून लीग के इस बड़े फाउल प्ले पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बहुत परेशान हैं, लेकिन ना ख्वाजा आसिफ उनकी बात मान रहे हैं और ना ही बड़े मियाँ साहब यानी मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब उनके कहने कार में हैं या उनके कहा मान रहे हैं। और नून लीग की क़यादत की तरफ से उल्टा अब ये दावा किया जा रहा है कि बाजवा को मुशर्रफ बनाकर दम लेंगे और ऐसा हशर करेंगे कि फिर कोई जर्नल बड़े मियाँ साहिब के साथ धोखा करने की जुर्रत नहीं करेगा। नाज़रीन, ये तो आप जानते हैं कि शरीफ ख़ानदान की तरफ से जनरल कमर जावेद बाजवा
اور جنرل فیض حمید کو سبق سکھانے کی خواہش بڑی پرانی ہے۔ پہلے لندن سے پاکستان روانگی سے قبل ہی آپ کو یاد ہوگا کہ پاناما ایشو کے حوالے سے اور اپنی حکومت کو غیر مستحکم کرنے کی سازش کا الزام لگا کر میاں نواز شریف نے 2-3 جرنیلوں اور 3-4 ججوں کو کیفر کردار تک پہنچانے کے عزم کا اظہار کیا تھا۔ اسی دوران نون لیگی میڈیا اور نون لیگی یوٹیوبرز کی طرف سے جنرل راحیل شریف کو بھی اسی لائن میں کھڑا کر کے خوب سلواتیں سنائی گئی تھی، جس لائن میں انہوں نے بڑے عرصے سے جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ اور ISI کے سابق سربراہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کو کھڑا کر رکھا ہے۔ ناظرین، ان دنوں چونکہ شریف خاندان ابھی پوری طرح طاقت میں نہیں آیا تھا، اس لیے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے اسے شٹ اپ کال دی گئی، جس پر نواز شریف نے ہنگامی طور پر ریورس گیئر لگا لیا اور اپنی ٹون جو ہے وہ پھر لو کر لی۔ لیکن اب پاکستان کے جو مغربی حصہ ہے یعنی خیبر پختونخوا اور بلوچستان، وہاں TTP اور BLA کی جو دہشت گرد سرگرمیاں اچانک بڑھ گئی ہیں، اس کے حوالے سے جو تشویش کی لہر پیدا ہو رہی تھی پورے ملک میں، اسے استعمال کرتے ہوئے شریف خاندان نے اچانک بڑا دھوبی پٹکا مارا ہے اور یہ بیانیہ لانچ کر دیا ہے کہ امریکی افواج کے انخلاء کے موقع پر جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید نے TTP کے لوگوں کو افغانستان سے واپس پاکستان میں آباد ہونے کا موقع فراہم کیا، جس کی وجہ سے دہشت گردی کا جن بوتل سے باہر آ گیا ہے، اور اس بڑے جرم پر جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کو پارلیمنٹ میں طلب کر کے ان کا احتساب کیا جائے۔ یہ بیان بازی ناظرین آپ پڑھ چکے ہوں گے جو خواجہ آصف نے کی تھی اور بہت شور مچا تھا پچھلے ہفتے کے دوران۔ لیکن اب ذرائع کا دعویٰ یہ ہے کہ وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف نے یہ بیانیہ میاں نواز شریف کے اشارے پر لانچ کیا ہے، اور اس کے پیچھے جو ان کے خاص تقریر نویس ہیں اور ایک خاص مشیر ہیں، دونوں سینیٹرز ہیں، کوئی سابق ہیں یا کچھ مستقبل میں آنے والے سینیٹرز ہیں، یہ سب ان کا تیار کیا ہوا ایک نیا سمجھ لیں کہ بیانیہ ہے، اور آنے والے دنوں میں اس پر مزید جلتی پر تیل چھڑکا جائے گا، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ اور اسے وزیر اعظم شہباز شریف کی خاموش حمایت بھی ابتدا میں حاصل تھی، کیونکہ جب یہ ابھی خواجہ آصف نے بیان نہیں دیا تھا، یہ معاملہ ان کے نوٹس میں آ گیا تھا، لیکن انہوں نے اس میں مداخلت کی اس حد تک کوشش نہیں کی کہ وہ اس سلسلے کو رکوا دیتے۔ ناظرین، لیکن جب جنرل قمر جاوید باجوہ نے اس پر شدید رد عمل ظاہر کیا تو شہباز شریف نے حسب معمول حسب دستور ڈبل گیم اسٹریٹجی اختیار کر لی اور دعویٰ کیا کہ خواجہ آصف پر ان کا کوئی کنٹرول نہیں اور وہ بڑے میاں صاحب میاں محمد نواز شریف کے خاص آدمی ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ قمر جاوید باجوہ نے پچھلے چند روز کے دوران پہلے خواجہ آصف کو 2-3 فون کالز کی اور پنجابی میں سخت سست کہا اور ایک مرحلے پر آگ بگولا ہو کر گالم گلوچ بھی کی، یہ دعویٰ ہے ذرائع کا۔ ناظرین، جو لوگ پنجابی زبان کو جانتے ہیں اور جٹ برادری کے مزاج سے آگاہ ہیں، ان کے لیے یہ گالم گلوچ کوئی نئی بات نہیں ہے، کیونکہ کہا یہ جاتا ہے کہ جب تک گالیاں شامل نہ ہوں پنجابی زبان خالص نہیں ہوتی، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اگر آپ سردار ہیں یعنی سکھ ہیں یا پھر آپ جٹ برادری سے تعلق رکھتے ہیں اور گرما گرم بحث کے دوران آپ گالیاں نہ نکالیں تو پھر آپ کا شجرہ نسب چیک کرنا چاہیے کہ کہیں آپ جدی پشتی جٹ ہیں بھی یا نہیں۔ تو یہ اس حوالے سے، کیونکہ گالیاں اگر انہوں نے نکالی ہیں تو یہ ایک روٹین کیس ہے، کیونکہ جب بندہ غصے میں ہوتا ہے، خاص طور پر جو پنجابی ہیں اور جٹ برادری کے لوگ، وہ گالیاں از خود نکل جاتی ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ چودھری پرویز الہی کے منہ سے بھی ایسی ہی ایک گالی نکلی تھی اس وقت کے وفاقی وزیر اطلاعات کے حوالے سے، جب آپ کو یاد ہوگا کہ جب عمران خان کی حکومت کے آخری دن تھے، تو یہ گالی نکل جاتی ہے۔ ہر جو پنجابی ہیں وہ سمجھتے ہیں اس بات کو، اس لیے یہ جو گالیاں نکالنے والا کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے، لیکن اصل ایشو یہ ہے کہ وہ گرم بہت ہیں اس حوالے سے اور بہت غصے میں ہیں۔ ناظرین، ذرائع کا کہنا ہے کہ شہباز شریف نے جنرل باجوہ کی پہلی فون کال پر خاصا معذرت خواہانہ لہجہ اختیار کیا اور یہ تاثر دیا کہ وہ خواجہ آصف سے بھی وضاحتی بیان دلوائیں گے اور
खुद भी इस हवाले से वफाकी हुकूमत और मुस्लिम लीग नून की पोजीशन क्लियर करेंगे। लेकिन फिर उन्होंने ये वादा भी पूरा नहीं किया और ये अफवाह फैला दी कि ना बड़े मियाँ साहब मान रहे हैं और ना ही ख्वाजा आसिफ तरदीद पर तैयार हो रहे हैं। इसके बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने रावलपिंडी इस्लामाबाद में नून लीग के सबसे तगड़े रुकने पार्लियामेंट हनीफ अब्बासी के ज़िम्मे लगाया और हनीफ अब्बासी ने ARY न्यूज़ वालों की मिन्नत समाजत की कि उनका इस हसास इशू पर इंटरव्यू किया जाए, क्योंकि मामला नाज़रीन बड़ा हसास है। आप एक तरफ जाते हैं तो भी खतरात हैं, दूसरी तरफ जाते हैं तो भी खतरात हैं, इसलिए कोई जल्दी इस कंट्रोवर्सी में पड़ना ही नहीं चाहता, कोई मीडिया ग्रुप भी। लेकिन जब उन्होंने कुछ ज़्यादा इसरार किया तो फिर ARY न्यूज़ वालों ने उन्हें मौका दे दिया और फिर जब इस इंटरव्यू मियाँ शहबाज शरीफ ने गोंगलुओं से मट्टी झाड़ने की कोशिश की और ख्वाजा आसिफ के बयानात ने जो जहर फैलाया था हनीफ अब्बासी ने के ज़रिए इसका तरियाक करने की कोशिश की। नाज़रीन, जलती पर आग इस तरह गिर गई कि वज़ीर आज़म ऑफिस ने हनीफ अब्बासी की इस गुफ्तगू की जो क्लिपिंग थी वो साबिक़ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को व्हाट्सएप करवा दी ताकि वो कुछ राज़ी हो जाए और उनका गुस्सा कुछ कम हो। लेकिन इसका उल्टा असर हुआ और वो इस पर मज़ीद भड़क उठे और दोबारा वज़ीर आज़म को फ़ोन करके ताज़ा तरीन वादा खिलाफ़ी पर खूब सलवातें सुनाई और कहा कि वजाहत आपकी तरफ से और ख्वाजा आसिफ की तरफ से आनी चाहिए थी और यही आपकी तरफ से वादा किया गया था, लेकिन हस्बे मामूल आपने फिर वादा खिलाफ़ी की है। ये हनीफ अब्बासी दरमियान में कहाँ से आ गया? दूसरे लफ्ज़ों में उन्होंने ये कहा कि क्या पिद्दी का शोरबा, कि ये जो इशू है उसका लेवल देखें और जो वजाहत कर रहा है उसका लेवल देखें। नाज़रीन, ज़राए का कहना है कि वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ ने जनरल बाजवा की इस दूसरी फ़ोन कॉल पर मामला कवर करने के लिए ये बहाना बनाया कि बड़े मियाँ साहब और ख्वाजा साहब उनके कंट्रोल में नहीं और हनीफ अब्बासी की गुफ्तगू के ज़रिए गोंगलुओं से मट्टी झाड़ने की जो कोशिश की गई है उसे इस मामले के हल की एक अच्छी कोशिश करार दिया तो जनरल बाजवा एक बार फिर भड़क उठे और सीधे साधे अल्फाज में ये कहा कि तुसी मैनू फुद्दू बनाने की कोशिश ना करो। इस मौका पर जनरल बाजवा ने शहबाज शरीफ को इशारों किनायों में वो वक़्त याद दिलाया कि जब वो गाड़ी की डिग्गी में छुपकर उनसे मुलाकात के लिए आया करते थे और बड़े तरीके से कहा कि जिस तरह डिग्गी में बैठकर लोग आते हैं इसी तरह डिग्गी में बिठाकर वापस निकाल भी दिए जाते हैं। नाज़रीन, इस तरह सूरत हाल इंतहाई संगीन बनी हुई है और ज़राए का ये कहना है कि ये जो इन्होंने एक नया कट्टा खोल दिया है नून लीग वालों ने, हालांकि ये इशू को इस हवाले से खौफनाक नहीं है और ना ये बनता है कि जनाब कोई सिर्फ जनरल बाजवा की वजह से या जनरल फैज़ हमीद की वजह से ये TTP का मसला पाकिस्तान में पैदा हुआ है। TTP का मसला हो, BLA का इशू हो या रियासतों की तरफ से जो भी प्रॉक्सीज बनाई जाती हैं और फिर उनको ख़त्म किया जाता है या फिर उनको एज ए स्लीपिंग किरदार दे दिया जाता है, स्लीपिंग सेल का, तो ये सारा एक रियासत की पॉलिसी होती है। कोई एक आर्मी चीफ या कोई एक ISI चीफ अपने तौर पर इतनी बड़ी पॉलिसी ना बना सकता है, ना इतनी बड़ी पॉलिसी में इतना बड़ा टर्न ले सकता है। तो ये जो वाक़यात पेश आते रहते हैं, रियासतों की पॉलिसियाँ होती हैं, कहते हैं ना रियासत होगी माँ के जैसी, ये सिर्फ कहने की हद तक है, असल में रियासत बाप के जैसी होती है और बाप भी बड़ा सख्त गिर किस्म का। आपने नाज़रीन देखा कि जिहाद कश्मीर हुआ, कई तंजीमें बनी, मुजाहिदीन की जमात इस्लामी भी उनमें थी, हाफिज सईद साहब की जमात के लोग भी थे, JUIFA के लोग भी थे और उसके अलावा कश्मीर के अंदर भी तंजीमें थी। कितना ये मामला गर्म रहा, लेकिन फिर रफ्ता जब रियासतों ने अपनी पॉलिसियाँ तब्दील की तो ये सिलसिला आपके सामने इस वक्त बिल्कुल एक इंतहाई ना होने के बराबर रह गया है। ऐसा ही मामला जब ये तालिबान बने थे, आपको याद होगा कि बहुत मशहूर हुआ था कि ये तालिबान खुद अमेरिका, बरतानिया और पाकिस्तान ने मिलकर बनाए हैं और फिर इन्हीं तालिबान ने पूरा अफगानिस्तान फतह कर लिया। लेकिन जब 9/11 हो गया तो फिर ये मामला बड़ा अजीब बन गया। पाकिस्तान की मजबूरी हो गई कि वो तालिबान के साथ खड़ा नहीं रह सकता था, तो फिर TTP जो तालिबान का पाकिस्तानी विंग था उसके साथ हमारी जो एस्टेब्लिशमेंट है उसका तनाज़ा पैदा हो गया। वो तनाज़ा कभी तेज़ हो जाता है, कभी हल्का हो जाता है
اور جب امریکی افواج چلی گئی افغانستان سے تو لازمی بات ہے انہیں کچھ نہ کچھ بوسٹ تو ملنا تھا، کیونکہ انہوں نے انہی افغان طالبان کے ساتھ مل کر امریکہ کے خلاف بھی جنگ لڑی تھی۔ تو یہ سارا بڑا پیچیدہ مسئلہ ہے، یہ صرف اکیلے باجوہ کو یا فیض حمید کو آپ مورد الزام ٹھہرا کر اس مسئلے کو حل نہیں کر سکتے، نہ یہ ان کا اتنا قصور ہے۔ یہ اس وقت ہماری اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی تھی کہ امریکہ کو ہم نے کیونکہ امریکہ ہمارا پرانا اتحادی ہے، اس سے ہمارا بہت لین دین ہے، بڑے معاملات ہیں، یا تو پھر آپ امریکہ کے ساتھ جس طرح عمران خان کہتا ہے کہ پوری طرح جان چھڑوا لیں اور ایک آزاد خارجہ پالیسی بنائیں، پھر تو آپ اپنی مرضی کر سکتے ہیں، وگرنہ آپ کی جو پالیسی ہیں، اس طرح کی اسٹریٹجک پالیسیاں، وہ کسی نہ کسی طرح ان کو امریکہ کی پالیسی سے میل کھانا آپ کی مجبوری ہے۔ جب بھی امریکہ کو بڑا یو ٹرن لیتا ہے، پھر آپ کو بھی کچھ جس طرح پرویز مشرف کے زمانے میں ہوا، جس طرح رحیل شریف کے زمانے میں ہوا کہ پہلے پرویز مشرف کے زمانے میں امریکہ ادھر آیا، رحیل شریف کے زمانے میں وہ واقعہ ہو گیا پشاور سکول والا، آرمی سکول والا، تو پھر جو پالیسی ہے اسٹیٹ کی وہ بہت شدید ہو گئی۔ پھر کچھ وقت گزرا، اب جیسے BLA کے حوالے سے کبھی تیز ہو جاتی ہے، کبھی ان کو پیشکش کی جاتی ہے کہ آپ قومی دھارے میں آ جائیں، معافیاں ہو جاتی ہیں۔ تو یہ سارے معاملات اسی طرح چلتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ TTP والوں کو بھی ہدایت دے، افغان طالبان کو بھی ہدایت دے، ہماری اسٹیبلشمنٹ کو بھی ہدایت دے کہ یہ اس مسئلے کا کوئی پائیدار حل نکال لیں۔ لیکن اب دو بندوں کو آپ سارا الزام دو بندوں کی جھولی میں نہیں ڈال سکتے۔ یہ نون لیگ کی قیادت کو بھی سوچنا چاہیے تھا۔ یہ ایک خام خواہ کی انہوں نے ایک نئی لڑائی چھیڑ دی ہے، لیکن یہ آپ کو ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں ناظرین کہ اللہ تعالیٰ جب کسی طاقتور کے زور زبردستی سے کمزوروں کو بچانا چاہتا ہے تو وہ طاقتور آپس میں لڑ پڑتے ہیں۔ تو یہ صورتحال کچھ اس صورتحال کو اگر آپ صوفیانہ اور فقیروں کی نظر میں، جیسا کہ بابا جی داتا دربار والے اکثر کہتے ہیں کہ ان میں آپس میں لڑائی پہلے ہو جائے گی اور اس کے بعد یہ لوگ ایسی صورتحال سے دوچار ہو جائیں گے کہ PTI کے لیے پھر راستہ از خود اللہ تعالیٰ کی طرف سے نکل آئے گا۔ تو اس وقت تک کا آپ بھی انتظار کریں، ہم بھی انتظار کر رہے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔